नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे और अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में अर्ज़ है कि अल्लाह तबारक तआला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। सबको अल्लाह बेरोज़गारों को नेक रोज़ी हलाल रोज़ी अता फ़रमाए। अल्लाह परेशान हाल जो हैं इंसान सब की परेशानियाँ दूर फरमाए। तो नाज़रीन, हर किसी के नेक मकासद जो हैं वो पूरे फरमाए। अल्लाह तबारक तआला अपने आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, बीबी फातिमातुल ज़हरा दी चादर दा सदका अल्लाह तबारक तआला तमाम बीमारों को शफ़ाए कुली अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन या रब्बिल आलमीन। तो नाज़रीन, BH दुआखाना यूट्यूब चैनल की जानब से, जैसा कि आपको इल्म है कि रूहानी अमलियात व देसी नुस्खा जात बताए जाते हैं, इसी तरीके से आज हम आपके लिए एक बहुत ही देसी नुस्खा लेके ज़बरदस्त हाज़िर हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे तो नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा कर लाइक व शेयर ज़रूर करें। एक बात और बार बार बोलते हैं कि वीडियो को पूरा देखा करें, स्किप ना किया करें, ताकि आपको समझ आ सके। जो लोग समझदार होते हैं ना, ख़ानदानी नस्ली लोग होते हैं, ख़ानदानी और नस्ली लोग होते हैं, वो हमेशा दूसरों का भला करने की कोशिश करते हैं। ठीक है। तो जो लालची लोग होते हैं, बेनस्ले होते हैं, वो पता क्या, वो खुद गर्ज सिर्फ होते हैं, सिर्फ अपना मकसद हल करते हैं। वीडियो काटी, जहाँ नुस्खा चीज़ों का एशिया का वज़न या कोई नाम है वो नोट किया, बाकी वीडियो छोड़ दी। अक्सर ऐसा होता है। देखें, ये ज़िंदगी चंद दिन की, चंद सेकंड की है। जितना नेकियां इकट्ठी कर सकते हैं कर लें। दूसरों का भला करेंगे तो अल्लाह तबारक तआला आपका भी भला करेगा। लेकिन जिन लोगों ने ये कसम खाई हुई है कि हमने दूसरों का भला नहीं करना, लेकिन हमारी उनके लिए दुआ है, अल्लाह उनको सिरात मुस्तकीम का रास्ता दिखाए, उस पर चलने की अल्लाह तबारक तआला हिम्मत दे, उन्हें हौसला दे, दूसरों की यानी कि काम आने के लिए अल्लाह तबारक तआला उन्हें हिम्मत अता फरमाए, जज्बा अता फरमाए। अल्लाह उनकी खैर फरमाए, अल्लाह उनको अपनी रहमतों के साए में रखे जो ऐसा सोचते या करते हैं। हमारी सब के लिए दुआएं हैं, अल्लाह तबारक तआला सब का भला करे। तो नाजरीन, आए फिर आज का जो नुस्खा है हमारा बहुत ही ज़बरदस्त है। BP हाई का, जिनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा है कि आप सोच नहीं सकते। आपने दो काम करने। अगली वीडियो जो होगी हमारी कल की, उसमें इंशाअल्लाह रूहानी होगी और उसमें बताया जाएगा कि रूहानी अमल से BP हाई ब्लड प्रेशर को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। ये जो वीडियो है ये खालिस और देसी चीज़ों पे, दो ही चीज़ों पे मुश्तमिल है। ठीक है। आपने क्या करना है, दो तीन चीज़ें लेनी है। ये इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से 1 माह तक आपने इस्तेमाल करनी, 30 दिन सिर्फ अल्लाह के हुक्म से, बफ़ज़ल खुदा रसूल हज़ूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से, अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह 30 दिन की खुराकें खाने से आपका BP कभी भी हाई नहीं होगा इंशाअल्लाह। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, लाइक व शेयर भी कर दिया है, तो आए फिर हम आपको नुस्खे की जानब ले चलें। अल्लाह आपकी खैर फरमाए। तो अगर आपके पास टाइम हो तो ज़रूर देख लिया करें पूरी। तो ये आपकी मोहब्बत होती है, आप मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह आपको मोहब्बत मिलेगी, भला करेंगे भला होगा। तो ठीक है, हमने तो जो तबलीग करनी थी कर दी है, आगे आपकी मर्ज़ी। तो क्या करना है, आपने संसार पे जाना है तो हम बलंगू लेने, साफ़ सुथरे लेने। ये बात याद रखें, जो भी चीज़ें खरीदें उसको देखा करें को पुरानी तो नहीं पड़ी हुई। अक्सर पुरानी पड़ी होती हैं, जिनका रेगुलर काम रोज़ाना का
بہت مقدار کے ساتھ ہوتا ہے وہ تو نکل جاتی ہیں، جن کا کچھ 6 ماہ کے بعد یا 2 ماہ کے بعد کسٹمر نے آنا ہوتا ہے تو وہ تو پڑی پڑی خراب ہو جاتی ہیں، پھر جو آیا وہی ملے گا جو پڑا ہے اس کے پاس، تو کیونکہ اس نے بھی پیسے لگائے ہوتے ہیں وہ بھی کوشش کرتا ہے کہ چلیں یہی نکل جائے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے صاف ستھرے تخم بلنگو لینا ہے، اس کے ہم وزن، یعنی یہ آپ نے تخم بلنگو ہے، آپ نے 100 گرام لے ہیں، 150 گرام لے ہیں، جتنی آپ کو گزر ہو سکے، لیکن ہم وزن چیزیں لینی ہیں، یاد رکھیں۔ اگر آپ نے 100 گرام تخم بلنگو لیا تو آپ نے اس میں 100 گرام ہی سندل لینا ہے، سفید سندل جو ہے 100 گرام لینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کا آپ نے پاؤڈر بنا لینا ہے، خوب پاؤڈر بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب مشری اس میں حسب ذائقہ آپ ڈال سکتے ہیں۔ تو اس کو کیا کرنا ہے، آپ نے رات کو آدھی چمچ تخم بلنگو، آدھی سفوف جو ہوگا خوب بریک کیا جائے، جتنا بریک ہو سکے، کپڑے چھان کر لے، اسے کپڑے کے ساتھ چھانے، جو نکلے وہ ٹھیک ہے، جو موٹا ہو اسے پھینک دیں، اتنا یعنی کہ اس کی پسائی کریں کہ خوب بریک ہو جائے۔ تو 1 چمچ جو ہے اس میں مشری شامل کر کے پاؤڈر بنا کے جو تخم بلنگو ہے اس کو ثابت ہی ڈالیں۔ آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، آپ نے رات کو پانی میں بھگو دینا، ٹھیک ہے۔ کوئی مٹی کا برتن ہو جس میں آپ نے اس کو بھگونا ہے، اتنا سا لے لیں، پیالہ لے لیں، ڈھانپنے والا ہو، یہ بات یاد رکھیں، کوئی چیز ایسی ویسی اس میں نہ پڑے۔ تو لے کر اس میں آدھی چمچ تخم بلنگو، آدھی چمچ سفوف، مکس کیا ہوا سارا کچھ وہ ڈال دینا ہے، کہ مشری تو مکس ہو جائے گی پیس کر۔ مشری نہ ڈالنی ہو تو شکر ڈالیں، لیکن کوشش کریں کہ مشری ڈالیں۔ تو یہ جو چیزیں رات کو پڑی ہوں گی، صبح اٹھ کر آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ہلانا ہے، اس میں کوئی اور چیز نہیں شامل کرنی، بات یاد رکھیں۔ آپ نے اٹھنا ہے، کرولی وغیرہ کرنی ہے، منہ دھونا ہے، کوئی چیز اور نہیں کھانی پینی، اس کو آپ نے گلاس بھر کر جو ہے وہ پی لینا ہے، صرف 1 ماہ، 30 دن صرف، یاد رکھیں۔ اگر بلڈ پریشر کا کوئی مریض کہے کہ بلڈ پریشر ٹھیک نہیں ہوا تو انشاءاللہ ہم سے رابطہ ضرور کرے، وہ عورت ہے یا مرد ہے وہ ہم سے رابطہ ضرور کرے، ایسا کبھی ہو نہیں سکتا انشاءاللہ، یہ تجربہ شدہ چیز ہے، فقیر کی آزمائی ہوئی ہے۔ اور اس کی اگلی جو ویڈیو بتایا پہلے بھی ویڈیو کے شروع میں کہ وہ روحانی کی ہوگی، اس میں آپ نے ڈوری بنانی ہوگی پڑھ کر، وہ ہم اگلی ویڈیو میں بتائیں گے انشاءاللہ۔ اس کو اپنے پاس رکھیں، گلے میں ڈالیں، بازو میں پہنیں، تو انشاءاللہ بی پی کا مکمل توڑ، نہ ہائی ہوگا نہ لو ہوگا، ٹھیک ہے، انشاءاللہ کنٹرول رہے گا۔ تو اگر آپ نے ہم سے کوئی بات کرنی ہو تو ہمارے واٹس ایپ پہ لنک پہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ بات کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، نماز 5 وقت پڑھا بھی کریں اور دوسروں کی نماز کا دھیان بھی کیا کریں، اس وقت قول نہ کیا کریں۔ اگر زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، خدا حافظ۔